से इलाकाई खबरें सुनिए। चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने कहा है कि धरनी पोर्टल रेवेन्यू खिदमात में इनकलाबी तब्दीली लाएगा और पूरे मुल्क में नया रुझान बनाएगा। चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव हफ्ते को जनगांव के कोड़ाकांडला मंडल सेंटर में रईतु वेदिका का इफ्तिताह करेंगे। मरकजी ममलिकती वजीर खारिजा मुरलीधरन ने कहा है कि मुल्क भर में 517 पासपोर्ट सेवा केंद्रों और 424 डाक खानों में पासपोर्ट खिदमात वबा से पहले की सतह पर बहाल की जा रही हैं और मरकजी हुकूमत ने कहा है कि कोविड-19 से रूबसेहत होने वालों की शरह 90.99% हो गई है। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने आज मेडचल मलकाजगिरी जिले के मोडूचिंतलापल्ली गांव में जमीनात और जायदादों के रजिस्ट्रेशन के लिए धरनी पोर्टल का इफ्तिताह किया। रजिस्ट्रेशन के लिए वेबसाइट पर स्लॉट की बुकिंग आज शुरू हो गई, जबकि रजिस्ट्रेशन का आगाज 2 नवंबर से होगा। इस वेबसाइट पर शहरियों की जायदादों की तमाम तफसीलात मौजूद हैं। इस पोर्टल पर जिन जायदादों की तफसीलात अपलोड नहीं की गई हैं उन्हें गैर कानूनी तस्वुर किया जाएगा और उनके रजिस्ट्रेशन या म्यूटेशन की इजाजत नहीं होगी। यह पोर्टल रियासती हुकूमत की जानिब से हाल ही में लाई गई अराजी इस्लाहात का हिस्सा है। रजिस्ट्रेशन के अमल में खामियों को कम करने के लिए यह हमा मकसदी पोर्टल तैयार किया गया है। इस मौके पर चीफ मिनिस्टर ने कहा कि तेलंगाना मुल्क में पहली रियासत है जो लैंड रजिस्ट्रेशन के लिए आईटी खिदमात का भरपूर इस्तेमाल कर रही है। उन्होंने कहा कि नए पोर्टल के आगाज के साथ ही रजिस्ट्रेशन का अमल 15 मिनट में मुकम्मल हो जाएगा। उन्होंने कहा कि धरनी पोर्टल रेवेन्यू खिदमात में इनकलाबी तब्दीली लाएगा और मुल्क में एक नया रुझान बनाएगा। चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव हफ्ते को जनगांव जिले के कोड़ाकांडला मंडल सेंटर में रईतु वेदिका का इफ्तिताह करेंगे। वो रईतु वेदिका के करीब पल्ले प्रकृति वनम का मुआयना करेंगे और किसानों से खिताब करेंगे। मुत्तहिदा वरंगल जिले में रईतु बंधु की डिस्ट्रिक्ट, मंडल और विलेज कमेटियां इस प्रोग्राम में शिरकत करेंगी। मरकजी ममलिकती वजीर खारिजा मुरलीधरन ने कहा है कि मुल्क भर में 517 पासपोर्ट सेवा केंद्रों और 424 डाक खानों में पासपोर्ट खिदमात वबा से पहले की सतह पर बहाल की जा रही हैं। वो आज सिकंदराबाद में वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए रीजनल पासपोर्ट ऑफिस की नव तज़ीन शुदा इमारत का इफ्तिताह करने के बाद खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि यह इमारत वजारत खारिजा की तमाम सरगर्मियों के लिए इंटीग्रेटेड कॉम्प्लेक्स के तौर पर काम करेगी। उन्होंने कहा कि यहाँ रीजनल पासपोर्ट ऑफिस, इमिग्रेशन ऑफिस और इंडियन काउंसिल ऑफ कल्चरल रिलेशंस की तमाम खिदमात एक ही छत तले दस्तयाब होंगी। उन्होंने कहा कि तेलंगाना में 5 पासपोर्ट सेवा केंद्रों और 14 डाक खानों में पासपोर्ट खिदमात बहाल कर दी गई हैं। उन्होंने कहा कि अब आईटी सिस्टम की मदद से मुल्क में कहीं से भी पासपोर्ट खिदमात से इस्तेफादा किया जा सकता है। इस मौके पर ममलिकती वजीर दाखिला किशन रेड्डी ने कहा कि हुकूमत ने पासपोर्ट के हुसूल के अमल को आसान बना दिया है, जिससे मुख्तलिफ जुमरों के शहरी इस्तेफादा कर रहे हैं। रियासती वजीर दाखिला महमूद अली और आला ओहदेदारों ने इस प्रोग्राम में शिरकत की। तेलंगाना कानून साज काउंसिल के चेयरमैन जी सुखेंदर रेड्डी ने आज के कविता को काउंसिल के रुकन की हैसियत से हलफ दिलाया। इस तकरीब में रियासती वज़रा प्रशांत रेड्डी, सत्यवती राठौड़, साबिक़ा निजामाबाद जिले के अरकान असम्बली और अरकान पार्लियामेंट ने शिरकत की। कविता ने हाल ही में निजामाबाद के मजालिस मुकामी हल्के से ज़िमनी इंतखाब में कामयाबी हासिल की थी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि मुल्क की मईशत तवक्को से ज्यादा तेज रफ्तार के साथ पटरी पर वापस आ रही है और हालिया इस्लाहात दुनिया के लिए ये इशारा है कि नया भारत मार्केट और मार्केट की ताकतों में ईखान रखता है। एक अंग्रेजी रोजनामे को दिए गए इंटरव्यू में वज़ीर-ए-आज़म ने इस एतमाद का इजहार किया कि हालिया लेबर इस्लाहात से शरह तरक्की में इजाफा होगा। ये खबरें आपकी खिदमत में आकाशवाणी हैदराबाद से पेश की जा रही हैं। अनलॉक का मतलब लापरवाही नहीं है, इसका मकसद हमें आत्मनिर्भर भारत की तरफ बढ़ना है। अनलॉक में तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। मरकजी हुकूमत ने कहा है कि कोविड-19 से रूबसेहत होने वालों की शरह 90.99% हो गई है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 56,000 से ज्यादा अफराद रूबसेहत हुए। इस तरह सेहतियाब होने वालों की तादाद 73,15,000 हो गई है।
صحت یاب ہونے والوں کی تعداد میں مسلسل اضافے سے ملک میں مریضوں کی حقیقی تعداد میں کمی آئی ہے۔ اس وقت فعال کیسز کی تعداد جملہ پازیٹیو کیسز کا صرف 7.51% ہے۔ عہدیداروں نے بتایا کہ ملک میں اس وقت 6,03,000 فعال کیسز ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 49,881 نئے کیس درج کیے گئے۔ اس کے ساتھ ہی پازیٹیو کیسز کی جملہ تعداد 80 لاکھ سے تجاوز کر گئی۔ وزارت صحت نے بتایا کہ مرکز کی حکمت عملی پر مؤثر عمل آوری کے نتیجے میں صحت یابی کی شرح میں اضافہ ہوا ہے اور اموات کی شرح کم ہے۔ اس وقت ملک میں شرح اموات صرف 1.5% ہے۔ گزشتہ 6 ہفتوں سے شرح اموات میں مسلسل کمی آ رہی ہے۔ ملک کی شرح اموات دنیا بھر میں کم شرح اموات میں سے ایک ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 517 افراد فوت ہوئے۔ اس کے ساتھ ہی مہلوکین کی تعداد 1,20,527 ہو گئی۔ تلنگانہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کووڈ 19 کے 1,504 نئے معاملات درج کیے گئے۔ اس کے ساتھ ہی ریاست میں کووڈ 19 کے کیسز کی جملہ تعداد 2,35,656 ہو گئی ہے۔ ریاستی محکمہ صحت نے بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کووڈ 19 اور دیگر امراض کی وجہ سے 5 افراد فوت ہوئے۔ اس کے ساتھ ہی مہلوکین کی تعداد 1,324 ہو گئی۔ حیدرآباد میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 288 نئے کیس درج کیے گئے۔ ادھر آندھرا پردیش میں کورونا وائرس کے مزید 2,949 کیس درج کیے گئے۔ اس کے ساتھ ہی ریاست میں متاثرین کی جملہ تعداد 8,14,774 ہو گئی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریاست بھر میں 3,609 افراد روبہ صحت ہوئے۔ کورونا وائرس سے مزید 18 افراد کی موت ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی مہلوکین کی جملہ تعداد 6,643 ہو گئی۔ آندھرا پردیش میں گزشتہ چند دن کے دوران صحت یابی کی شرح میں زبردست اضافہ ہوا ہے۔ ونپرتی ضلع میں آنگن واڑی ورکرز ویمن اینڈ چائلڈ ویلفیئر اسکیم کے تحت حاملہ خواتین میں تغذیہ بخش غذا تقسیم کر رہے ہیں۔ اس سے قبل حاملہ خواتین کو آنگن واڑی سینٹرز پر تغذیہ بخش غذا دی جاتی تھی، لیکن کووڈ 19 کی وجہ سے اب ان کے مکان پر یہ غذا فراہم کی جا رہی ہے۔ آل انڈیا ریڈیو سے بات کرتے ہوئے سریشا نامی ایک خاتون نے اس اسکیم سے حاصل ہو رہے فوائد پر مسرت کا اظہار کیا۔ میرا نام شریشا۔ بیفور لاک ڈاؤن ہم سب لوگ آ کے پریگننٹ لوگ یہاں پر کھانا کھاتے تھے، مگر آفٹر لاک ڈاؤن یہ آنگن واڑی ٹیچرس ہم کو گھر میں ہی پرووائڈ کر رہے فوڈ۔ اس میں دال، آئل، ایگس، چاول، دودھ دے رہے۔ یہ سب ہم گھر میں ہی بنا کے کھا رہے ہیں۔ یہ گورنمنٹ ہم کو نیوٹریشن فوڈ دے رہے، اس کے لیے بھارت پروڈکٹ کو ہمارا دھنیہ واد۔ نائب صدر جمہوریہ وینکیا نائیڈو نے کہا ہے کہ اگر فطرت اور فطرت کے عناصر کا احترام کیا جائے تو معیشت اور ماحولیات کی بقائے باہمی ہو سکتی ہے۔ وہ آج گرین بلڈنگ کانگریس کا افتتاح کرنے کے بعد مخاطب تھے۔ یہ کانفرنس CII ہائیو پلیٹ فارم پر منعقد کی جا رہی ہے۔ وینکیا نائیڈو نے کہا کہ تمام ممالک کو معاشی ترقی اور ماحولیاتی تحفظ کے درمیان توازن برقرار رکھنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ معیشت اور ماحولیات کی بقائے باہمی کے لیے گرین بلڈنگز وقت کی ضرورت ہے۔ نائب صدر نے CII اور IBC سے کہا کہ وہ گرین بلڈنگ کی تحریک کو مزید فروغ دیں۔ گورنر ڈاکٹر تملسائی سوندرراجن نے عوام کو عید میلاد النبی کی مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے اس تمنا کا اظہار کیا کہ محبت، رواداری، اتحاد، ہم آہنگی اور عالمی بھائی چارے کی تعلیمات ہم سب کی رہنمائی کرتی رہیں تاکہ ہم سب کی بھلائی کے لیے کام کریں۔ اس دوران حیدرآباد ٹریفک پولیس نے کل چار مینار سے نکالے جانے والے جلوس کے پیش نظر ٹریفک تحدیدات کا اعلان کیا ہے۔ یہ تحدیدات پرانے شہر کے علاقوں تک محدود رہیں گی اور صبح 8 بجے سے شام 6 بجے تک جاری رہیں گی۔ اور آخر میں اس بلٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر سن لیجیے۔ چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ نے کہا ہے کہ دھرنی پورٹل ریونیو خدمات میں انقلابی تبدیلی لائے گا اور پورے ملک میں نیا رجحان بنائے گا۔ چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ ہفتے کو جنگاؤں کے کوڑا کانڈلا منڈل سینٹر میں ریتو ویدیکا کا افتتاح کریں گے۔ مرکزی مملکتی وزیر خارجہ مرلی دھرن نے کہا ہے کہ ملک بھر میں 517 پاسپورٹ سیوا کیندروں اور 424 ڈاک خانوں میں پاسپورٹ خدمات وبا سے پہلے کی سطح پر بحال کی جا رہی ہیں۔ اور مرکزی حکومت نے کہا ہے کہ کووڈ 19 سے روبہ صحت ہونے والوں کی شرح 90.99% ہو گئی ہے۔ آکاشوانی حیدرآباد سے علاقائی خبریں اب ختم ہوتی ہیں۔